लाहौर से कराची जाने वाली शालीमार एक्सप्रेस को शाहदरा के करीब हादसा, 5 बोगियां पटरी से उतर गईं। रेलवे हुकाम के मुताबिक रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। जानी नुकसान की इत्ला नहीं। लाहौर और फैसलाबाद के दरमियान ट्रेन ऑपरेशन मुअत्तल। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत। आम शहरी आर्मी एक्ट के ताबे नहीं। अफवाज पाकिस्तान के सिविल मुलाजमीन पर आर्मी एक्ट का इतलाक होता है। जवाद एस खाजा के वकील ख्वाजा अहमद हुसैन के दलाइल। जस्टिस मुसरत हिलाली ने कहा, आर्मी पब्लिक स्कूल पर दहशतगर्द हमला हुआ, 9 मई पर एहतजाज हुआ। दोनों वाकयात के सिविलियंस में क्या फर्क है? एपीएस पर हमला दहशतगर्दी थी, उसके बाद 21वीं तरमीम की गई। अहमद हुसैन का जवाब, कहा आर्मी एक्ट को चैलेंज नहीं कर रहे, लेकिन 9 मई वालों का ट्रायल फौजी अदालतों में नहीं हो सकता। लाहौर हाईकोर्ट में मुतनाज़ा पैका तरमीमी एक्ट के खिलाफ दरखास्त की समाअत। मुख्तलिफ शिकों पर फौरी तौर पर अमल दरामद रोकने की इस्तदा मुस्तरद। फ्री कैन को नोटिस जारी। जस्टिस फारूक हैदर ने रिमार्क्स दिए, पहले फ्री कैन का मौकिफ आ जाए फिर फैसला करेंगे। मुतनाज़ा पैका कानून नामंजूर। PFUJ का आज यौम स्याह। मुल्क भर में एहतजाजी रैलियां निकाली जाएंगी। प्रेस क्लब्स और यूनियन दफातर पर स्याह परचम लहराए जाएंगे। सदर PFUJ अफजल भट्ट ने कहा, स्टेक होल्डर्स से मुशावरत नहीं की गई। काले कानून की मनसूखी के लिए जिद्दोजहद जारी रहेगी। ज्वाइंट एक्शन कमेटी की मुकम्मल हिमायत। कहा, बिल का मंजूर करना हुकूमती अज़ाइम और बदनीयती का वाज़ेह सबूत है। सदर का मुलाकात किए बगैर बिल पर दस्तखत करना अफसोसनाक करार। वज़ीर-ए-आज़म से चीनी सफ़ीर की मुलाकात। दोनों ममालिक के दरमियान इक़्तिसादी और सिक्योरिटी ताउन से मुतालिक अमूर पर तबादला ख्याल। शहबाज शरीफ की चीनी साल 9 की मुबारकबाद। कहा, उम्मीद है नया साल दोनों ममालिक के अवाम के लिए खुशहाली लाएगा। चीनी सफ़ीर का नेक तमन्नाओं पर इजहार तशक्कुर। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान। दौरान ट्रेडिंग 1,500 से जायद पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स में 1,14,000 की सतह बहाल। वाशिंगटन में होलनाक फजाई हादसा, 67 अफराद हलाक। अमरीकी सदर की तैयारे में सवार तमाम अफराद के हलाक होने की तस्दीक। फजाई हादसा बड़ा अलमिया करार। जाँ बहक होने वालों में 26 साल की असरा हुसैन भी शामिल। शौहर हमाद रजा को मैसेज किया, फ्लाइट 20 मिनट में लैंड करने वाली है। हादसे के बाद शौहर रेगन एयरपोर्ट पर इंतजार करता रह गया। पाकिस्तानी नौजवान की मोहब्बत में गिरफ्तार अमरीकी खातून बन गई छीपा की मेहमान। रमजान छीपा का कहना है, खातून का ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं, कभी कुछ कहती कभी कुछ। फैमिली से गुजारिश है आकर बात करे, सब चाहते हैं मामला इज्जत से हल हो। उवेजा का कहना है, शौहर के साथ दुबई जाऊंगी, हुकूमत से $1 लाख का मुतालबा किया है। लाहौर से कराची जाने वाली शालीमार एक्सप्रेस को शाहदरा के करीब हादसा, 5 बोगियां पटरी से उतर गईं। रेलवे हुकाम के मुताबिक रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। जानी नुकसान की इत्ला नहीं। लाहौर और फैसलाबाद के दरमियान ट्रेन ऑपरेशन मुअत्तल। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत। आम शहरी आर्मी एक्ट के ताबे नहीं। अफवाज पाकिस्तान के सिविल मुलाजमीन पर आर्मी एक्ट का इतलाक होता है। जवाद एस खाजा के वकील ख्वाजा अहमद हुसैन के दलाइल। जस्टिस मुसरत हिलाली ने कहा, आर्मी पब्लिक स्कूल पर दहशतगर्द हमला हुआ, 9 मई पर एहतजाज हुआ। दोनों वाकयात के सिविलियंस में क्या फर्क है? एपीएस पर हमला दहशतगर्दी थी, उसके बाद 21वीं तरमीम की गई। अहमद हुसैन का जवाब, कहा आर्मी एक्ट को चैलेंज नहीं कर रहे, लेकिन 9 मई वालों का ट्रायल फौजी अदालतों में नहीं हो सकता। लाहौर हाईकोर्ट में मुतनाज़ा पैका तरमीमी एक्ट के खिलाफ दरखास्त की समाअत। मुख्तलिफ शिकों पर फौरी तौर पर अमल दरामद रोकने की इस्तदा मुस्तरद। फ्री कैन को नोटिस जारी। जस्टिस फारूक हैदर ने रिमार्क्स दिए, पहले फ्री कैन का मौकिफ आ जाए फिर फैसला करेंगे। मुतनाज़ा पैका कानून नामंजूर। PFUJ का आज यौम स्याह। मुल्क भर में एहतजाजी रैलियां निकाली जाएंगी। प्रेस क्लब्स और यूनियन दफातर पर स्याह परचम लहराए जाएंगे। सदर PFUJ अफजल भट्ट ने कहा, स्टेक होल्डर्स से मुशावरत नहीं की गई।
کالے قانون کی منسوخی کے لیے جدوجہد جاری رہے گی، جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی مکمل حمایت، کہا بل کا منظور کرنا حکومتی عزائم اور بدنیتی کا واضح ثبوت ہے، صدر کا ملاقات کیے بغیر بل پر دستخط کرنا افسوسناک قرار۔ وزیراعظم سے چینی سفیر کی ملاقات، دونوں ممالک کے درمیان اقتصادی اور سیکورٹی تعاون سے متعلق امور پر تبادلہ خیال، شہباز شریف کی چینی سال نو کی مبارکباد، کہا امید ہے نیا سال دونوں ممالک کے عوام کے لیے خوشحالی لائے گا، چینی سفیر کا نیک تمناؤں پر اظہار تشکر۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان، دوران ٹریڈنگ 1,500 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ، 100 انڈیکس میں 1,14,000 کی سطح بحال۔ واشنگٹن میں ہولناک فضائی حادثہ، 67 افراد ہلاک، امریکی صدر کی طیارے میں سوار تمام افراد کے ہلاک ہونے کی تصدیق، فضائی حادثہ بڑا المیہ قرار، جاں بحق ہونے والوں میں 26 سال کی اسرا حسین بھی شامل، شوہر حماد رضا کو میسج کیا فلائٹ 20 منٹ میں لینڈ کرنے والی ہے، حادثے کے بعد شوہر ریگن ایئرپورٹ پر انتظار کرتا رہ گیا۔ پاکستانی نوجوان کی محبت میں گرفتار امریکی خاتون بن گئی چھیپا کی مہمان، رمضان چھیپا کا کہنا ہے خاتون کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں، کبھی کچھ کہتی کبھی کچھ، فیملی سے گزارش ہے آ کر بات کرے، سب چاہتے ہیں معاملہ عزت سے حل ہو۔ اویجا کا کہنا ہے شوہر کے ساتھ دبئی جاؤں گی، حکومت سے $1,00,000 کا مطالبہ کیا ہے۔ لاہور سے کراچی جانے والی شالیمار ایکسپریس کو شاہدرہ کے قریب حادثہ، 5 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں، ریلوے حکام کے مطابق ریسکیو آپریشن جاری ہے، جانی نقصان کی اطلاع نہیں، لاہور اور فیصل آباد کے درمیان ٹرین آپریشن معطل۔ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیلوں پر سماعت، عام شہری آرمی ایکٹ کے تابع نہیں، افواج پاکستان کے سول ملازمین پر آرمی ایکٹ کا اطلاق ہوتا ہے، جواد ایس خواجہ کے وکیل خواجہ احمد حسین کے دلائل، جسٹس مسرت ہلالی نے کہا آرمی پبلک سکول پر دہشت گرد حملہ ہوا، 9 مئی پر احتجاج ہوا، دونوں واقعات کے سویلینز میں کیا فرق ہے؟ اے پی ایس پر حملہ دہشت گردی تھی، اس کے بعد 21ویں ترمیم کی گئی، احمد حسین کا جواب، کہا آرمی ایکٹ کو چیلنج نہیں کر رہے، لیکن 9 مئی والوں کا ٹرائل فوجی عدالتوں میں نہیں ہو سکتا۔ لاہور ہائی کورٹ میں متنازع پیکا ترمیمی ایکٹ کے خلاف درخواست کی سماعت، مختلف شقوں پر فوری طور پر عمل درآمد روکنے کی استدعا مسترد، فری کین کو نوٹسز جاری، جسٹس فاروق حیدر نے ریمارکس دیے پہلے فری کین کا موقف آ جائے پھر فیصلہ کریں گے۔ متنازع پیکا قانون نامنظور، پی ایف یو جے کا آج یوم سیاہ، ملک بھر میں احتجاجی ریلیاں نکالی جائیں گی، پریس کلبز اور یونین دفاتر پر سیاہ پرچم لہرائے جائیں گے، صدر پی ایف یو جے افضل بٹ نے کہا سٹیک ہولڈرز سے مشاورت نہیں کی گئی، کالے قانون کی منسوخی کے لیے جدوجہد جاری رہے گی، جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی مکمل حمایت، کہا بل کا منظور کرنا حکومتی عزائم اور بدنیتی کا واضح ثبوت ہے، صدر کا ملاقات کیے بغیر بل پر دستخط کرنا افسوسناک قرار۔ وزیراعظم سے چینی سفیر کی ملاقات، دونوں ممالک کے درمیان اقتصادی اور سیکورٹی تعاون سے متعلق امور پر تبادلہ خیال، شہباز شریف کی چینی سال نو کی مبارکباد، کہا امید ہے نیا سال دونوں ممالک کے عوام کے لیے خوشحالی لائے گا، چینی سفیر کا نیک تمناؤں پر اظہار تشکر۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان، دوران ٹریڈنگ 1,500 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ، 100 انڈیکس میں 1,14,000 کی سطح بحال۔ واشنگٹن میں ہولناک فضائی حادثہ، 67 افراد ہلاک، امریکی صدر کی طیارے میں سوار تمام افراد کے ہلاک ہونے کی تصدیق، فضائی حادثہ بڑا المیہ قرار، جاں بحق ہونے والوں میں 26 سال کی اسرا حسین بھی شامل، شوہر حماد رضا کو میسج کیا فلائٹ 20 منٹ میں لینڈ کرنے والی ہے، حادثے کے بعد شوہر ریگن ایئرپورٹ پر انتظار کرتا رہ گیا۔ پاکستانی نوجوان کی محبت میں گرفتار امریکی خاتون بن گئی چھیپا کی مہمان، رمضان چھیپا کا کہنا ہے خاتون کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں، کبھی کچھ کہتی کبھی کچھ، فیملی سے گزارش ہے آ کر بات کرے، سب چاہتے ہیں معاملہ عزت سے حل ہو۔ اویجا کا کہنا ہے شوہر کے ساتھ دبئی جاؤں گی، حکومت سے $1,00,000 کا مطالبہ کیا ہے۔
اور آزاد کشمیر کے بالائی علاقوں میں وقفے سے ہلکی برفباری کا سلسلہ جاری، شہری علاقوں میں بادلوں کے ڈیرے۔ لاہور میں موسم سرد اور خشک، 24 سے 48 گھنٹوں میں ہلکی بارش کا امکان۔